अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आप सब खैर वाफियत से होंगे, बहुत अच्छे होंगे। जी हाँ, आज हम आपसे बात करने वाले हैं मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला के हवाले से। बहुत बड़ी दुख की ख़बर है ये। नाज़रीन, जैसा कि आप सबको मालूम था कि तकरीबन मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला 6 महीने से ज़्यादा आपको जेल के अंदर हो गए हैं और आखिरी हायरिंग आपकी 29 जुलाई 2024 को थी, तो जिसमें कि उम्मीद की किरण थी कि मुफ्ती साहब क़िबला को रिहाई मिल जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ ना हो सका कि मुफ्ती साहब क़िबला बाहर आएँ। लेकिन नाज़रीन, उससे बड़ी परेशानी की ख़बर और अब सामने आ रही है निकल करके कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला, जो कि तकरीबन 6 महीने से ज़्यादा आपको जेल के अंदर हो गए हैं। परेशानी वाली ख़बर, दिल को दहला देने वाली ख़बर ये है कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला के ऊपर जो पासा एक्ट को इम्पोज़ किया गया है, जो पासा एक्ट आपके ऊपर लगाया गया है, उसमें कुछ ख़बर ये मिल पा रही है कि जिस इंसान पर पासा एक्ट को लगाया जाता है वो तकरीबन 1 साल तक जेल में रहता है। यानी 6 महीने मुफ्ती साहब क़िबला को हो गए हैं और 6 महीने और जेल में रहना पड़ सकता है। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे कि ऐसा हो कि मुफ्ती साहब क़िबला 6 महीने और जेल में रहें। अल्लाह ना करे इस तरीके का मामला, अल्लाह ना करे कि मुफ्ती साहब क़िबला को और जेल में रहना पड़े, कि बल्कि दुआ है अल्लाह पाक से कि मौला बेहतर फ़ैसला मुफ्ती साहब क़िबला के हक़ में अता फ़रमाए। नाज़रीन इकराम, मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला को लोगों ने कहा कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला पूरे हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमान, पूरी दुनिया के लोग मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला के सपोर्ट में खड़े हैं और इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है कि मुफ्ती साहब क़िबला की रिहाई बहुत जल्द हो जाएगी, इंसाफ मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। हमें अपनी सरकार पर, अपने कानून पर, संविधान पर पूरा भरोसा है, पूरा यकीन है मुकम्मल कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला के हक़ में फ़ैसला इंशाअल्लाह बेहतर ही होगा। अब नाज़रीन इकराम, एक वजह सामने ये आ रही है कि कुछ लोग, एक कानपुर का रहने वाला सूफ़ी कौसर, जिसका नाम है, शायद इस तरीके का कुछ नाम है, मैं तो उसका ख़बीस का मुकम्मल नाम भी नहीं जानता हूँ, लेकिन यहाँ पर अपनों की साजिशें कुछ रची गई हैं, कुछ अपने लोगों ने चाल चली है इस तरीके की, जो मुफ्ती साहब क़िबला गिरफ्त में आए हैं। देखिएगा नाज़रीन इकराम, अगर हम किसी के साथ अच्छाई करने का हक़ नहीं रखते हैं, अच्छाई करने का हमारे अंदर हिम्मत मौजूद नहीं है, तो फिर हमें चाहिए कि हम किसी और को, उसके ऊपर हम बुराई भी ना करें, उसको हम परेशानी में मुब्तला भी ना करें। अब उसने क्या किया कि मुफ्ती साहब क़िबला के हवाले से हमने आपको पिछली वीडियोस में भी बताया था कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला जो हैं, उनके ख़िलाफ़ उसने लेटर पैड गलत सलत लिखे, उनके ख़िलाफ़ नई नई बातें समाज के सामने रखी गई और उनको कहा कि आतंकवादी हैं, उनको कहा कि अच्छे नहीं हैं, उनको कहा कि ये आतंकवादियों से राब्ता रखते हैं। देखिएगा नाज़रीन इकराम, हम आपसे कहना चाहेंगे, क्या कोई एक अच्छा आलिम दीन इस बात को कर सकता है, इस काम को कर सकता है? उस कुत्ते ने लेटर पैड के ज़रिए से मुफ्ती साहब क़िबला के हवाले से बदगुमानी पूरे मुल्क के अंदर फैला दी है। अब मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला के केस को वहाँ से तो आपको इंसाफ ना मिल सका है जहाँ से उम्मीद की किरण थी। हाई कोर्ट से भी मामला रद्द हो चुका है, हाई कोर्ट से भी अर्ज़ी को ख़ारिज कर दिया गया है। अब मुफ्ती साहब क़िबला दिल्ली आएंगे और दिल्ली आने के बाद मुफ्ती साहब क़िबला का केस दिल्ली में रखा जाएगा। दिल्ली की अदालत यानी दिल्ली में सुप्रीम कोर्ट में मुफ्ती साहब क़िबला जाएंगे। अब मुफ्ती साहब के वकला, मुफ्ती साहब के वकील अब सुप्रीम कोर्ट में अपनी अर्ज़ी को दाखिल करेंगे, अपना मामला पेश करेंगे, तो सुप्रीम कोर्ट में आएंगे, नए तरीके से केस को रखा जाएगा, नए तरीके से केस को सुना जाएगा, हर तरीके से केस की छानबीन नए तरीके से की जाएगी, यानी कि हर चीज़ नए तरीके से काउंट की जाएगी
مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ کے حوالے سے اب دلی کی طرف رخ کرا جائے گا. اب نئے طریقے سے ہر چیز کا ہونا ہے. مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ کو رہائی کے چانسز اب جو ہے صرف مفتی صاحب قبلہ کے لیے دلی کی سرزمین ہی ہے. اب مفتی صاحب قبلہ دلی آئیں گے اور ان کے ساتھی آئیں گے، ان کے وکیل لوگ آئیں گے، تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ مفتی صاحب قبلہ کے حوالے سے دعا کریں کہ مفتی صاحب قبلہ کو آپ کے حق میں فیصلہ ہو، اچھا فیصلہ ہو. رب تبارک و تعالیٰ سے امید رکھیں کہ رب تبارک و تعالیٰ آپ کو، آپ کے گھر والوں کو صبر جمیل، صبر تحمل عطا فرمائیں. دیکھیے گا ناظرین کرام، اگر مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ کو آپ لوگ اپنی دعاؤں میں یاد رکھے گا، اس لیے کہ اگر ایک شخص کی، اس ایک فرد کی، ایک شخص کی ہمت ٹوٹ گئی تو ایک شخص کی ہمت نہیں ٹوٹے گی بلکہ پوری قوم کی ہمت ٹوٹ جائے گی، پوری دنیا کے مسلمانوں کی ہمت ٹوٹ جائے گی. ایک مرد مجاہد مفتی سلمان اظہری، وہ نبی کا عاشق، عاشق رسول، عاشق غوث اعظم، ابھی کھڑا ہے، اپنے پیروں پر مضبوط ہے، ابھی ہمت اس نے نہیں ہاری ہے. تو آپ لوگ اس کی سپورٹ میں کھڑے رہیے گا. اس شخص کو یہ احساس نہ ہو کہ مجھے میرے بھائی لوگوں نے تنہا چھوڑ دیا ہے. اس لیے کہ تنہا وہ نہیں ہوتا ہے کہ جو رسول کی ناموس کے لیے اپنی جانوں کو قربان کرتا ہے. تنہا وہ ہوتا ہے جو اپنی جانوں کو چھپاتا ہے، سرکار کی عظمت کے لیے نہیں بولتا ہے. مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ نے پوری دنیائے سنیت کو، پوری دنیائے انسانیت کو یہ پیغام دے دیا ہے کہ جان اگر جائے تو جانے دینا، مگر نبی کی ناموس پر آنچ نہ آنے دینا. اللہ کریم سے دعا ہے کہ مفتی صاحب قبلہ جو اپنی عرضی کو داخل کرنے کی کوشش اب سپریم کورٹ میں کی جائے گی، یعنی دلی کی جانب اب رخ کیا جائے گا، دہلی کی سرزمین پر آپ کے وکیل صاحب آئیں گے، تو یہاں میں دعا کرتا ہوں رب کائنات سے کہ مفتی صاحب قبلہ کو کامیابی عطا فرمائے، آپ کے حق میں بہتر سے بہتر فیصلہ عطا فرمائے. لیکن ناظرین یہاں پر موڑ نیا آتا ہے کہ پاسا ایکٹ جس پر امپوز ہوتا ہے، پاسا ایکٹ جس پر لگا ہوا ہوتا ہے، وہ 6 مہینے نہیں بلکہ 1 سال تک جیل میں رہتا ہے. اللہ نہ کرے ایسا ہو، اللہ نہ کرے ایسا ہو. لیکن مفتی صاحب قبلہ کے حوالے سے خبر یہی آ رہی ہے کہ جس پر پاسا ایکٹ لگا ہوتا ہے اس کو تقریباً 1 سال تک جیل میں رہنا پڑتا ہے. آپ لوگوں سے گزارش ہے بالخصوص اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں، سلمان اظہری کو ہرگز نہ بھولیں. ہر روزانہ نیو اپڈیٹ مفتی سلمان اظہری کی آپ لوگ دیکھیں، اس لیے کہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کس پریشانی میں مفتی صاحب قبلہ ہیں. آخری جملے سن لیں آپ. مفتی صاحب قبلہ کی طبیعت علیل ہے. ہم نے آپ کو پچھلی ویڈیوز میں تقریباً ہم ہر ویڈیوز میں بتا رہے ہیں کہ مفتی صاحب قبلہ کی طبیعت علیل ہے. آپ کے دماغ میں درد ہے، سر میں درد رہتا ہے، پیٹھ میں درد رہتا ہے اور پیروں میں درد رہتا ہے، ٹانگوں میں درد رہتا ہے. اللہ کریم سے دعا کریں مولا مفتی صاحب قبلہ کی بیماری کو دور فرمائے، مفتی صاحب قبلہ کو سلامت رکھے. اگر ہمارے چینل سے آپ جڑے رہیے گا، روزانہ نئی ویڈیوز مفتی صاحب قبلہ کے حوالے سے ہم انشاءاللہ آپ تک پہنچاتے رہیں گے. چینل پر اگر پہلی مرتبہ تشریف لائے ہیں، چینل کو سبسکرائب